मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। आमनतु बिल्लाह सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र व एहसान है कि एक ही या दो दिन में इंशाअल्लाह माह रमज़ान हमारे सरों पे साया फेगन होने वाला है। माह रमज़ान बड़ा बरकत वाला महीना है, बड़ा ही अज़ीमुश्शान है। हर मुसलमान को चाहिए कि इस माह मुबारक का एहतराम करे, उसका इस्तकबाल करे और इस महीने में अल्लाह की इबादत और रियाज़त करके और माह रमज़ान के रोज़े रख करके अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान वालों, तुम पर ऐसे ही मैंने रोज़े फ़र्ज किए जैसे कि इससे पहले उम्मतियों पर मैंने फ़र्ज किए थे। लअल्लकुम तत्तक़ून, इस उम्मीद पर कि तुम्हें तक़वा मिल जाए, तुम अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाओ, मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। आयत करीमा से साबित हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम पर माह रमज़ान के रोज़े फ़र्ज फरमाए हैं। कुछ अहम बातें आपके गोशे गुजार करने के लिए मैं आपके रूबरू हाजिर आया हूँ। हमारे मुआशरे में बहुत सारी गलत फहमियाँ देखने में आती हैं, ख़ास तौर से जब माह रमज़ान का चांद नज़र आ जाता है और हम रोज़ा रखते हैं तो ख़ासकर जब इफ्तार का वक्त आता है तो उस वक्त बहुत सारी खुराफात लहव लईब हमारे मुआशरे में देखने को आती हैं। मिसाल के तौर पर जब इफ्तार का वक्त करीब आता है, हम और आप अपने घरों में दस्तरखान सजाते हैं, अल्लाह की तरह तरह की नेमतें अपने दस्तरखान पे सजाते हैं खाने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए। कभी कभार ऐसा भी होता है कि जैसे ही अजान हुई इफ्तार के लिए, मगरिब की अजान हुई, फौरन हाँपते कांपते भागते हुए लोग लड़के घरों में आते हैं कि अजान हो गई, जल्दी से रोज़ा खोला जाए। तो ये तरीक़ा मेरे मुसलमान भाइयों गलत है, शरीयत ने इसको गलत करार दिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अजान से यानी इफ्तार का वक्त होने से कम 10 मिनट पहले, 5 मिनट पहले हम दस्तरखान को सजा लें और उस पर बैठ जाएं। घर के तमाम अफराद, आपके फैमिली मेंबर्स बैठ जाएं, 5 मिनट पहले कम से कम ज़रूर बैठ जाएं और उस वक्त अल्लाह की बारगाह में दुआ करें। ये इफ्तार का दुआ, ये इफ्तार का जो वक्त है, इतना ख़ास वक्त है, ये दुआ की मकबूलियत के लिए उलमाए किराम ने फरमाया है कि बहुत ही अहम वक्त है। लेकिन हमारा मुआशरा इससे गाफिल है, लाइल्मी की बुनियाद पर हम इसको खेल कूद में गुजार देते हैं और जब अजान होती है तो भागते हुए हम आते हैं और रोज़ा खोलने लगते हैं। तो इन तरीक़ों से परहेज़ किया जाए, बचा जाए, जहालत से बचा जाए और हम कम से कम 5 मिनट पहले, 10 मिनट पहले दस्तरखान सजा करके अपने फैमिली के साथ बैठें और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में हाथ उठा करके दुआ करें। जो भी अपनी जायज़ तमन्नाएं हों, मुश्किलात से बचने के लिए हों और पूरी कौम के लिए, पूरी उम्मत के लिए, आलम इस्लाम के लिए दुआएं की जाएं, अपने बाल बच्चों के लिए, घर वालों के लिए किए। ये दुआ की मकबूलियत के लिए बहुत ही अहम वक्त है, बड़ा ही मुनासिब वक्त है। इसकी कई वजह, एक तो रमज़ान का महीना है, दूसरा इफ्तार का वक्त है, तीसरा यह कि रोज़ा रख करके दिन भर भूखे और प्यासे रह करके बंदा अल्लाह की नेमतें, अल्लाह की ग़िज़ाएं सामने होने के बावजूद अल्लाह के हुक्म के बगैर बंदा खा नहीं सकता है, बंदा पानी का इस्तेमाल कर नहीं सकता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे से इतना राज़ी होता है, इतना खुश होता है कि देखो सामने नेमतें रखी हुई हैं, खाने रखे हुए हैं, लेकिन बंदा जब तक अजान की आवाज़ नहीं सुन लेगा या इफ्तार का वक्त नहीं हो जाता है तब तक ये अपने हलक से पानी का एक कतरा भी गुजारना मुनासिब नहीं समझता है। तो इन सब अदाओं को अल्लाह रब्बुल आलमीन बेपनाह पसंद फरमाता है और इसी बुनियाद पर उस वक्त यानी इफ्तार के वक्त जो दुआ की जाती है,
اللہ رب العالمین اپنے روزے دار بندوں کی دعا کو رد نہیں فرماتا ہے، خالی نہیں لوٹاتا ہے، ضرور قبول و مقبول فرماتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ روزہ کھولنے کی جو دعا عام طور سے کیلنڈروں میں دیکھنے کو ملتی ہے یا ادھر ادھر سے ہمیں میسر آتی ہے، تو عام طور سے اس میں لکھا ہوتا ہے روزہ کھولنے کی دعا، تو اسی لیے عوام الناس، ہماری عام قوم جو ہے پریشان ہو جاتی ہے، اذان ہوتی ہے اور فوراً دعا پڑھنے لگ جاتے ہیں کہ دعا جلدی سے پڑھیں، اس کے بعد ہی کھجور یا پانی کا قطرہ ہم الگ سے اتارتے ہیں۔ حالانکہ یہ طریقہ غلط ہے، کیونکہ وہ روزہ کھولنے کی دعا نہیں ہے بلکہ روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جو بھی کیلنڈر میں لکھیں یا کہیں پہ بھی آپ کو ملے تو لکھنے والوں کو یا پرچار پرسار کرنے والوں کو چاہیے کہ وہ روزہ کھولنے کی دعا نہ لکھیں بلکہ یہ لکھیں کہ روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے، کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کریمہ یہی ہے کہ اذان ہوتی یا افطار کا وقت ہوتا تو فوراً آپ کھجور تناول فرماتے، پانی پیتے اور بھی تھوڑا بہت کچھ کھاتے پیتے، اس کے بعد آپ افطار کی دعا پڑھتے، یعنی پہلے روزہ کھولتے اس کے بعد افطار کی دعا پڑھتے، اور ہم اور آپ اس کا الٹا کرتے ہیں۔ جبکہ ہم روزے کی جو افطار کی دعا ہے اس کے معانی پر، اس کے الفاظ پہ غور کریں تو ہمیں صاف سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ پہلے پڑھنا چاہیے یا بعد میں پڑھنا چاہیے۔ ہم دعا کیا پڑھتے ہیں؟ اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت۔ اب اس کا معنی کیا ہوا؟ اللہم لک صمت، اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا، وبک آمنت میں تجھ پر ایمان لایا، وعلیک توکلت اور تیری ذات پر توکل کیا، یقین کیا، بھروسہ کیا، وعلی رزقک افطرت اور تیری دی ہوئی نعمتوں سے، تیرے دیے ہوئے رزق سے میں نے افطار کیا۔ تو ظاہر سی بات افطار کیا۔ اب اگر افطار کرنے سے پہلے ہم یہ دعا پڑھیں تو ظاہر سی بات ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے افطار کیا اور حالانکہ ابھی میں نے افطار نہیں کیا ہے، روزہ نہیں کھولا ہے۔ تو جب ہم افطار کر لیں پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھیں کہ مولا میں نے تیرے لیے روزہ رکھا، تیری ذات پہ ایمان لایا، تیری ذات پہ بھروسہ کیا اور میں نے افطار کیا، تو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ ہاں بندہ افطار کر چکا ہے، اب اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے، مولا میں نے تیرے دیے ہوئے کھانوں سے، تیرے دی ہوئی نعمتوں سے میں نے افطار کر لیا ہے۔ اب یہ شکرانے کے طور پر ہم اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں، تو اس کے معانی اور الفاظ سے صاف طور سے یہ ظاہر ہو جاتا ہے کہ یہ جو دعا ہم پڑھتے ہیں اذان کے فوراً بعد نہ پڑھیں بلکہ کھجور پانی وغیرہ استعمال کر لیں، روزہ کھول لیں بسم اللہ پڑھ کر کے، اب اس کے بعد جب ہم تھوڑا بہت کھا لیں نماز کے لیے جانے سے پہلے اب ہاتھ اٹھا کر کے یہ دعا پڑھیں، اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت۔ یہ غلط فہمیاں ضرور دور کی جائیں، معاشرے میں بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہیں، نہ سمجھی کی بنیاد پر، لا علمی کی بنیاد پر ہم اس کا خاتمہ کریں، جو نہ جانتے ہیں ان کو بتائیں کہ اہتمام کریں، ماہ رمضان کا احترام کریں، ماہ رمضان کا استقبال کریں، اس کو مہمان سمجھ کر کے اللہ کا ہم اس کی قدر کریں۔ افطار سے تھوڑا سا وقت پہلے ہم بیٹھ جائیں، دسترخوان پر بیٹھ جائیں، بال بچوں کو بٹھا لیں، فیملی کو بٹھا لیں، دعائیں کریں اور افطار کریں، پھر اس کے بعد دعا پڑھیں۔ اس طریقے سے ہم اچھی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بتائے ہوئے کے مطابق ہم روزے کا احترام کریں، روزے کا مہینہ گزاریں، تاکہ اللہ رب العالمین ہمیں مکمل طور پر ماہ رمضان کی نعمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔